अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इश्तियाक बुखारी। आप देख रहे हैं स्टेट न्यूज़ मानसरा। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो किसी तरफ की मोहताज नहीं है, इंतहाई हानेस्ट और बहुत ही मुतहरक, जो समाजी खदमात में हर काम के अंदर जो अवाम से ताल्लुक़ रखता है उसके अंदर इनकी खदमात जो है वो हमेशा नुमायाँ नज़र आती हैं। मुस्लिम लीग नून मानसरा के जो नौजवान रहनुमा हैं सरदार सफ़ीर अहमद साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं। आपको वेलकम करते हैं स्टेट न्यूज़ चैनल पर। और सफ़ीर साहब, चूँकि आजकल जो करंट मानसरा के शहरियों को जो एक देरीना मसला है पानी का, उस पर आपने भी बात की, शहरियों का भी तकरीबन रोना लगा रहता है और वाकई ये एक बहुत बड़ा मसला है। तो इस हवाले से मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आपकी जमात ने मानसरा के शहरियों के लिए शफाफ जो पानी है उसके लिए क्या इक़दामात किए हैं कि जिससे ये समझा जाए कि चूँकि नारे भी होते रहे, लोग उसको कहते भी रहे, लेकिन ये कि अमलन आप हमें क्या कह सकते हैं कि इस मौके पे कि जो मानसरा के शहरियों को पानी के मसाइल करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इश्तियाक भाई, सबसे पहले मैं आपका स्टेट न्यूज़ का मैं मशकूर हूँ कि आपने जो मुझे वक्त दिया और शहरियों के जो मसाइल हैं, ख़ास तौर पर जो सिटी का जो पानी है, इस हवाले से मुझे बात करने का मौका दिया। तो ये जो मानसरा सिटी का जो ये मसला है पानी का, ये बड़ा देरीना मसला है, आज का ये मसला नहीं है। तो इस मसले पर हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह जब भी हमें मौका मिला, हमने हमारी पार्टी ने, हमारी क़यादत ने इस पर बड़ा वर्क किया, कोशिश की। इस पर इस हवाले से हमने जो चाइना का जो एक प्रोजेक्ट था जिस पर अभी भी जो काम हो रहा है, वो जो 4 अरब से ज़्यादा जिसकी मालियत बनती है, तो जायका कंपनी के तावन से वो प्रोजेक्ट इंशाल्लाह वो मानसरा सिटी के लिए लॉन्च होगा। उस पर तो काफ़ी टाइम लगेगा। तो जो अभी इमरजेंसी बुनियादों पर मानसरा सिटी के लिए इंशाल्लाह जो हमारी काविश है, कोशिश है, ख़ास तौर पर हमारे सरदार ज़हूर साहब और हमारी क़यादत, ख़ास तौर पर कैप्टन साहब सरदार यूसुफ साहब, इनसे हमने गुजारिश की और शहरी में जो एक मुतालबा और जायज़ मुतालबा है ये पानी का। तो इस हवाले से मेरा ख्याल है कि 8 अगस्त को टेंडर लग जाएगा, जो 4 किस्तों में हमें पैसे मिलेंगे 40 करोड़। तो पहली किस्त 10 करोड़, वो 8 अगस्त को इंशाल्लाह टेंडर लगने जा रहा है। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि इमरजेंसी बुनियादों पर कुछ ना कुछ जो पानी का मसला है वो हल होता हुआ नजर आ रहा है। जी जी। क्योंकि इससे पहले भी जितनी सियासी जमातें आई, उनके MP आए, MNA ने तकरीबन पानी, क्योंकि इतना बड़ा इशू है कि इस पर बात की और उन्होंने कहा भी कि फलां वक्त में ये काम शुरू हो जाएगा, लेकिन हुआ नहीं है। तो पानी का इस वक्त यहाँ इतना बड़ा मसला है सफ़ीर साहब के इस पे जंगी बुनियादों पे काम करने की ज़रूरत है कि अभी जिस तरह मानसरा के अंदर जो बोरिंग सिस्टम है वो भी नाकाम होता जा रहा है, और खुदा न ख्वास्ता अगर जिस तरह जंग लग जाती है या कोई बिजली जो है उसके अंदर 5-10 दिन कोई फॉल्ट पैदा हो जाता है और ये बोरिंग मशीन नहीं चलती, इतनी गुमजान आबादी है, शहर के हालात आपके सामने हैं, तो लोग क्या करेंगे? वो तो ज़ाहिर है नकल मकानी पे मजबूर हो जाएंगे। किस तरफ जाएंगे? जो लोग मुख्तलिफ इलाकों से आके मानसरा के अंदर आबाद हुए, तो जब वो आबाद हुए उस वक्त तो हमारी जो भी एडमिनिस्ट्रेशन थी, ज़लज़ला के बाद उन्होंने इस बात की परवाह नहीं की। जिस इलाके से भी लोग आए उन्होंने मानसरा को अपना मस्कन बना लिया। आज यहाँ पे मेरे ख्याल में आबादी जो है वो 25 लाख को क्रॉस कर रही है। तो इसमें इस मसले पर कोई संजीदा जो आपकी पार्टी ने गौर किया हो, तो 8 अगस्त को आप क्या कहते हैं कि ये इंशाल्लाह 8 अगस्त को टेंडर होने जा रहा है। तो जो इमरजेंसी बुनियादों पर मानसरा सिटी को हम पानी फराहम करने जा रहे हैं, और ये नड़वीर कट्ठा से हमने स्कीम का जो विजिट किया है और वहाँ से सर्वे करवाया हुआ है। तो मेरी फिर भी अपनी पार्टी जो क़यादत है उससे मेरी ये गुजारिश है कि आप फौरी तौर पर जो 40 करोड़ रुपए आप इसका पूरा टेंडर दें, ताकि ये मानसरा सिटी का जो एक देरीना मसला है, चूंकि देखें सिटी से हर एक वोट लेके जाता है, कोई पार्टी भी है उसको वोट मिलते हैं, मगर यहाँ पर बात वोटों की नहीं है, बात है शहरियों के हकूक की।
تو میں ایز اے سٹیزن سٹی کا میں شہری بھی ہوں, اور اس حوالے سے بھی میں یہ اپنی پارٹی سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ آپ فوری بنیادوں پر 40 کروڑ کا ٹینڈر کریں بجائے 10 کروڑ کا. تو جو منصرہ شہر ہے انشاءاللہ العزیز یہ وفادار ہے, جو بھی پانی دے گا, میں یہ اس دفعہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں اشتیاق بھائی, جو بھی پانی دے گا کام کرے گا ووٹ اس کو دیں گے. اگر خدا نخواستہ ہماری پارٹی, چونکہ یہ سابقہ دور میں یہاں پر کام نہیں ہو سکا, تو ابھی جو سابقہ پی ٹی آئی کا دور تھا تو انہوں نے پانی کے حوالے سے ہم نے تو ان کا کوئی ورک نہیں دیکھا, تو ہمیں موقع ملا ہوا ہے. تو ہماری قیادت کو چاہیے کہ یہ جو چند دن رہ گئے ہیں اس میں اگر ٹینڈر کروا لیں, پیسے ریلیز کروا لیں, تو یہ بہت بڑا بینیفٹ ان کو پارٹی کے والے سے بھی ہے, سیاسی والے سے بھی ہے, اور خاص طور پر جو بینیفٹ ہے وہ سٹی ہمارے جو بڑی اچھی گفتگو اس موضوع پہ. جو منصرہ کے شہری ہیں ان کو ایک ویلڈ انفارمیشن جیسے کہا جا سکتا ہے وہ مل چکی ہے. سردار سفیر صاحب, چونکہ آپ کا ماشاءاللہ تمام اداروں پہ بھی آپ کی گہری نظر ہوتی ہے, بالخصوص ایسے امور جن کا تعلق براہ راست شہریوں کے حقوق سے ہے. تو گزشتہ جو عرصہ ہے اس میں ہم نے ٹی ایم اے منصرہ کے اندر 130 ملازمین کو مطلب یہ کہا گیا کہ انہیں بجک جنبش قلم ان کو ملازمت سے برخاست کر دیا, تو اس کا کچھ احتجاج بھی سامنے ہے. تو آپ یہ ہمیں تھوڑا سا ضرور بتائیں, چونکہ آپ کا گہرا تعلق ہے اس وقت جو شفیع صاحب جو تحصیل میئر ہیں, تو یہ 130 ملازمین کو جو ہے کیوں فارغ کیا گیا اور اس کی کیا ریزن تھی؟ اچھا سوال کیا. تو یہ جو ٹی ایم اے کے اندر تقریباً آج سے 2 یا 3 ماہ پہلے 130 جو ملازمین تھے ڈیلی ویجز, ان کو نوکری سے فارغ کیا گیا. اس حوالے سے بڑا پروپیگنڈا بھی کیا گیا. میں یہاں پر تحصیل چیئرمین منصرہ شیخ محمد شفیع صاحب کی جرأت کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور سلام پیش کرتا ہوں کہ یہ واحد تحصیل چیئرمین ہے, واحد تحصیل ناظم ہے کہ جنہوں نے اتنا بڑا سٹینڈ لیا, اور انہوں نے اپنی سیاست کو نہیں دیکھا. انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ لوگ ان پہ باتیں کریں گے, مگر انہوں نے جو سٹینڈ لیا, اس کی اندرونی کہانی یہ ہے کہ یہ جو 130 ملازم تھا اس میں 70% جو ایسے ملازم تھے جو بغیر تنخواہوں کے, وہ بغیر ورک کے, بغیر کام کے تنخواہیں لے رہے تھے. تو ان لوگوں کو صرف فارغ کیا گیا ہے. 130 کو فارغ کرنے کا یہی مطلب تھا کہ جو لوگ تنخواہیں لے رہے ہیں وہ سامنے آئے, کیونکہ دفتر میں تو چند ملازمین ہمیں نظر آ رہے تھے. شیخ صاحب نے اس پہ کافی ورک کیا, انہوں نے ڈھونڈے کہ 130 ملازمین کہاں کام کر رہے ہیں. جب ان کو فارغ کیا گیا تو اس کے بعد یہ دوبارہ جب سامنے آئے تو پھر پتہ چلا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو بغیر ورک کے, بغیر کام کے تنخواہ لے رہے تھے. تو اس کے بعد دوبارہ سے 130 جو ملازمین تھے ان کو دوبارہ بھرتی کیا گیا, اور الحمدللہ بغیر کسی پارٹی وابستگی, بغیر جنبہ برادری کے جو ورکر تھے جن کا حق تھا. خاص طور پر اس سے ماضی میں منصرہ کے اندر 30 سے 35 سینیٹیشن ملازمین کام کرتے رہے, مگر شیخ صاحب نے تقریباً ان میں 120 ملازمین انہوں نے سینیٹیشن کے حوالے سے بھرتی کی ہے. اور آج منصرہ شہر کے اندر جو صفائی مہم انہوں نے پچھلے ماہ شروع کی تھی وہ بھی بآسانی مکمل ہونی جا رہی ہے. اور آپ اگر منصرہ میں کسی بھی ویلیج کونسل میں اگر آپ کو صفائی کے حوالے سے اگر کوئی ایک اہلکار چاہیے ہوگا تو آپ شیخ صاحب کو اگر کال کریں گے تو وہ آپ کو 1 کے بجائے 5 بھی دے سکتے ہیں. پہلے ایک ورکر نہیں مل رہا تھا, تو یہ بہت ایک اچھا قدم ہے تحصیل چیئرمین کا کہ انہوں نے 130 میں سے ان لوگوں کو صرف نوکری سے نکالا ہے ڈیلی ویجز سے جو بغیر تنخواہوں کے, بغیر ورک کے تنخواہیں لے رہے تھے. بہت شکریہ جی. بڑی اہم گفتگو سردار سفیر احمد صاحب, جن کی سیاست پہ اور سماج کے اوپر نظر ہوتی ہے کہ کہاں عوام کو تکلیف ہوتی ہے, اور بھی شہر کے اندر بہت سارے مسائل ہیں, بہت سارے موضوعات ہیں. انشاءاللہ تعالی ہماری آپ کے ساتھ گفتگو اور نشستیں جو ہیں ہوتی رہیں گی. اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.